बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वफाकी दारुल इस्लामाबाद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम ECO की पार्लिमानी असम्बली की दूसरी जनरल कॉन्फ्रेंस का आज इफ्तिताई इजलास हुआ। 2 रोज़ा ये बड़ी अहम कॉन्फ्रेंस है जिसमें जो 10 मेंबर ममालिक हैं वो शिरकत कर रहे हैं। उनके स्पीकर और नुमाइंदगान फिजिकली मौजूद है और ईरान ने वर्चुअली इसमें पार्टिसिपेट किया है। इस कॉन्फ्रेंस से जो इफ्तिताई इजलास था इससे सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने खिताब किया। उनका बड़ा अहम खिताब था जिसमें उन्होंने इस नुक्ते पर जोर दिया कि खित्ते की तरक्की के लिए जो मेंबर ममालिक हैं इनको सयाहत, मईशत और तजारती शोबों में अपनी जो शराकत दारी है इसमें मजीद वसत लाने की ज़रूरत है, मजबूत इसे करने की ज़रूरत है। साथ में उन्होंने जो आलमी सियासत का दोहरा मयार है उसको भी उजागर किया और उन्होंने कहा कि अहले मगरब में हॉलोकॉस्ट के खिलाफ बात करना जुर्म ठहराई जाती है, जबकि इस्लाम और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से मुतल्लिक जो गुफ्तगू होती है उस पर अगर कहा जाए या उस पर रिएक्शन है तो उस पर उसको मनफी प्रोपेगेंडा के तौर पर लिया जाता है। साथ में उन्होंने कहा कि हमने अपने बयानिए को भी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। उन्होंने इस बात की भी वजाहत की कि जो मुसलमान हैं या पाकिस्तानी हैं हम यहूदियत के ख़िलाफ़ नहीं है बल्कि सहनूयत और इसराइल के ख़िलाफ़ हैं। और जो कब्ज़ा किया हुआ है, उन्होंने कश्मीर की एग्ज़ाम्पल दी, उन्होंने फ़लस्तीन की एग्ज़ाम्पल दी। उस हवाले से उन्होंने कहा कि हम चाहे वो हिंदू हों चाहे वो यहूदी हों उनके खिलाफ नहीं है, लेकिन जो ये माइंड सेट है, चाहे भारत में हिंदुत्व का माइंड सेट है या इसराइल में जो ज़ियोनिज़्म है, एक ज़ियोनिस्ट माइंड सेट है, इसके खिलाफ हैं और इसके खिलाफ जो है वो हमें आवाज़ उठाना होगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस कॉन्फ्रेंस के अगराज व मकासद पे बात करेंगे। आपके इल्म में है कि ECO एक समिट, एक ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है, कितनी ये फाल है, इसको में कितनी बेहतरी लाई जा सकती है और ये जो पार्लिमानी फोरम है इसके कि मुमकिन नताइज क्या हो सकते हैं। पाकिस्तान में ये दूसरी कॉन्फ्रेंस इसका इनेकाद किया जा रहा है। हमें ज्वाइन किया है अहमद बिलाल महबूब साहब ने, बहुत जानी मानी शख्सियत हैं, पिलडेट के सरबराह हैं और पार्लियामेंट्री अफेयर्स, लेजिस्लेटिव बिजनेस के हवाले से आप लोगों का थिंक टैंक ग्रां कदर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। हम उम्मीद करेंगे कि शानदाना गुलजार साहबा जो इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थी वो आएंगी, चूँकि एक कल्चरल शो भी चल रहा है और अभी ख़त्म हुआ लाइव शो है। वी आर एक्सपेक्टिंग हर कि वो कुछ लम्हों में हमें ज्वाइन करेंगे। अहमद बिलाल महमूद साहब बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने का। मैं आपसे जानना चाहूँगा, बताइएगा ये जो बात हुई आलमी सियासत की, थोड़ी इस पर ज़रा बात करते हैं। इसका दोहरा म्यार हमें नज़र आता है। अभी ये फ़लस्तीन में जिसका सबका 27 रमज़ान मुबारक में इसराइल ने हमला किया, फिर गज़ा में गया, फिर उसकी जंगबंदी के लिए जनरल असम्बली का इजलास बुलाया गया। उस पर ये बात सामने आई, शाहमूद कुरैशी साहब का इंटरव्यू हो रहा था और एंकर ने कहा जी एंटी सेमेटिक नहीं होना चाहिए, यानी कि यहूदियत के खिलाफ आप क्या हैं। आपसे मैं जानना चाहूंगा इनके इस हवाले से इस्लामी वर्ल्ड या ये जो इकट्ठा आज हुआ है, इकट्ठा ये क्या कर सकता है, हमारा काउंटर नैरेटिव क्या होना चाहिए। देखिए, इसके दो दो रुख हैं। एक तो एक आलमी ताल्लुकात का एक डायमेंशन है जिसका आपने जिक्र किया है कि आप लोग मिलके एक आलमी जो मंजरनामा है उसके अंदर आप अपना नैरेटिव पेश करें और उसको इफेक्टिवली लोगों के सामने लाएं जी। लेकिन जो दूसरा पहलू है ना, मैं जिसको पहले टच करना चाहता हूँ वो ये है कि दुनिया के कई और ममालिक के मुकाबले में जो इलाकाई तंजीमें हैं, हमारे इलाके की जो तंजीमें हैं वो निस्बतन बहुत कम फ़आल है। अच्छा, बहुत कम इफेक्टिव है। जैसे आसियान ले लें, वो जैसे नाफ्ता ले लें, इस तरह की दूसरी तंजीमें हैं वो जैसे शानदाना ऑनलाइन है, अफ्रीकन कंट्रीज की तंजीम है। इसी तरह से वो जो अमेरिकन स्टेट्स की ऑर्गेनाइजेशन है, इनके मुकाबले में हमारे इस इलाके में ये हमारी इलाकाई तंजीम ये ले लें या हमारी सार्क ले लें, इनके आपस में तल्लुकात उस गहराई के नहीं है। खासतौर पे तजारती मामला तो बिल्कुल ही नहीं। ठीक। अगर इस पस मंजर में आप देखें तो ये एक ऐसी कोशिश है जिसमें इनको करीब लाने और इनके दरमियान वो फालियत पैदा करने जो कल को तजारती मामलों में भी हमें फायदा पहुंचा सकती है एक दूसरे को, और उसके नतीजे में हम बैनुल-अक़वामी मैदान में भी कोई अपना वजन इकट्ठा करके डाल सकते हैं। तो इन दोनों नुक्ता नजर से अगर आप इसको देखें तो ये बहुत अहम पेशरफ्त है कि आपने इन ममालिक को इकट्ठा किया है।
ये एक्सपेंडेड ऑर्गेनाइजेशन है। आपको पता है एक जमाने में पाकिस्तान, ईरान, तुर्की होते थे आरसीडी सिर्फ, और बाद में फिर एक्सपैंड हुई, उसका नाम फिर बदला गया, आरसीडी का ईसीओ बनी, और फिर अब ये एक्सपेंडेड ईसीओ। तो अब ये जो पार्लिमानी डिप्लोमेसी जो है वो दुनिया में अब एक इस्टेब्लिश्ड फिनोमेना के तौर पे ली जाती है कि वैसे तो डिप्लोमेसी करना डिप्लोमेट्स का काम है जी, फॉरेन ऑफिसर्स का काम है और इन्हीं के जरिए से होती है, लेकिन अब ये दुनिया के अंदर ये इस्टेब्लिश हो चुका है कि जो पार्लियामेंट्स होती हैं वो भी इस डिप्लोमेसी को, उसकी डायमेंशन एक ऐसी अहम डायमेंशन है जिसके नतीजे में आपकी डिप्लोमेसी बहुत प्रमोट होती है। तो इतनी बड़ी तादाद में लोगों को यहाँ इकट्ठे कर लेना, मैं तो एक तो ये भी कहना चाहता हूँ कि ये भी हमारी पार्लियामेंट के जो चेयरमैन सेनेट हो या कौमी असम्बली के स्पीकर हों या हुकूमत पाकिस्तान का ताउन हो, इन सबको मुबारक देनी चाहिए कि इन्होंने पाकिस्तान को जो आइसोलेशन की जो बातें दुनिया में की जाती हैं, खासतौर पर हिंदुस्तान में, उस तासर को जाहिर करने में और इन लोगों को इकट्ठा करके एक दुनिया के अंदर असरअंदाज होने की कोशिश की है। ये बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक है और बहुत अच्छी कोशिश है। चले मेरे साथ ही रह गया मेरे बिलाल साहब। शानदाना साहब ने हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है। शानदाना, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। मैं आपसे जानना चाहूंगा, चूंकि आप इस कॉन्फ्रेंस में पेश हैं, आप मौजूद हैं, जरा इस हवाले से हमारे व्यूअर्स को बताइएगा इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। और जैसे अहमद बिलाल महबूब साहब कह रहे हैं कि जो पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी है वो भी बड़ी फाल किरदार अदा करती है। डिप्लोमेसी भी कहा जाता है कि इट शुड बी लेफ्ट टू द डिप्लोमेट्स, लेकिन हम देख रहे हैं कि एक अच्छा आप लोगों ने जो स्पीकर और नुमाइंदगान यहाँ पर आज मौजूद थे, थोड़ा सा मैं आपसे जानना चाहूंगा क्या इसका आउटकम एक्सपेक्ट किया जाए, क्या टेंजिबल आउटकम इसका होना चाहिए या होगा? शुक्रिया अनवर साहब। सबसे पहले तो जिस तरह आपने बात की कि एक इसमें है पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी और इसमें एक है पार्लियामेंट्री ओवरव्यू। दो चीजें हैं। पार्लियामान का काम होता है, जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, कि हम एग्जीक्यूटिव पे ओवरव्यू करते हैं कि एग्जीक्यूटिव यानी जो मुल्क के आपके मिनिस्टर्स हैं, चाहे वो सूबों में हैं चाहे वो सेंटर में हैं, कि जो पाकिस्तान की अवाम की ख्वाहिशात हैं तरक्की के लिए, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, वो हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो वो सबसे पहला काम है पार्लियामान का। और ये फीलिंग हुई है जब से हमारी गवर्नमेंट आई है, हमारी ये कोशिश है कि हम सिर्फ इस बिना बैठे रहें कि जो हमने कानून बनाना है, जो कानून बन चुके हैं उसकी तरफ से कोई आगे हरकत है, और उसका जवाब हमें मनफी में मिला। पिछले 10 साल से ये पाइको की मीटिंग नहीं हुई है, जो इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें ये 10 ममालिक हैं, इसकी कोई मीटिंग नहीं है। और इसका फर्क क्या होता है? फर्क ये होता है कि अगर आप आसियान को देखें, नाफ्टा को देखें, इस रीजन में तरक्की तेज से तेज होती जा रही है, क्योंकि जब पार्लियामान इसमें इन्वॉल्व हो जाता है, जब पूछते हैं एग्जीक्यूटिव से कि आपने जो बात की थी अवाम को, जो वादा किया था कि आप नौकरियां बनाएंगे, फैक्ट्रियां लगाएंगे, सड़कें बनेंगी, तो वो सड़कें कहाँ बनी है, वो तिजारत कहाँ हो रही है, वो नौकरियां कहाँ लगी है? तो उसकी वजह से हमारा खिता पीछे रह गया। हालांकि ये खिते अगर आप पॉपुलेशन वाइज देखें, अगर आप हमारे प्रोडक्ट्स देखें, पेट्रोलियम, मिनरल्स, जेम, ज्वेलरी, सोना, सब कुछ इस खिते में है। लेकिन अगर आप इसकी तिजारत देखें, उसको वो मंदी में होती है। फिर जब से कोरोना आया है, कोविड आया है, हम तो ये भी सोचते थे कि शायद ये ठीक चीज ना हो सेहत के हवाले से, लेकिन अब अगर अब नहीं तो कब? हर क्राइसिस अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी लेके ये मुझे बताइएगा, आपने बिल्कुल सही कि ओवरव्यू करना चाहिए, तो क्या पोटेंशियल है और क्या फिर ओवरव्यू में क्या चीज सामने आई है कि क्या वजह है कि जो इसका असल पोटेंशियल था? आपने बिल्कुल सही कहा, इस पे सेंट्रल एशियन स्टेट्स भी मौजूद हैं, 6 वो हैं, 4 ज़रबत है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, ईरान है, टर्की है। क्या इम्पेडिमेंट है, क्या रुकावटें हैं, क्यों कर वो अपना पोटेंशियल यूटिलाइज नहीं कर पा रही? मुझे जो मेरी ज़ाती राय है कि हम इस इंतजार में हैं कि हम पहले इस एग्रीमेंट पे दस्तखत करेंगे, फिर एक और मुआहदे पे दस्तखत करेंगे, फिर एक और मुआहदे पे, फिर हम तस्वीर लेंगे, फिर उससे कुछ बनेगा। ऐसे नहीं होता। जो ममालिक तिजारत करना चाहते हैं, चाहे वो सर्विसेज में हो, चाहे वो गुड्स में हो, या चाहे वो बैंकिंग में हो, या हमारे लोग आए जाए, उसके लिए आपको मुआहदे तो जरूरी हैं, और वो बेशक डिप्लोमेट्स करेंगे या वो मिनिस्ट्रीज करेंगी, लेकिन उसका पूछेगा कौन? उसका नतीजा अब तक क्यों नहीं आया? अब मैं आपको बता दूं, इस हुकूमत में ये हुआ है, अगर आपको याद हो कि आरसीईपी एग्रीमेंट था तुर्की का, ईरान का और पाकिस्तान का, वो हमने स्कटल कर दिया। लेकिन उसके बाद से पहली दफा ट्रेन चली है बिटवीन इस्तांबुल, तेहरान एंड इस्लामाबाद। ये हम क्यों चाहते हैं? अमेरिका अगर एक इकोनॉमिक पावर आज बना है, वो मालगाड़ियों की वजह से। पाकिस्तान में भी जमाने मालगाड़ियां होती थी, लेकिन कोरोना में याद रखिए कि अब हर मुल्क
انسولر ہو گیا ہے. وہ اپنے عوام کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کی آبادیاں کم ہیں. ہماری آبادی زیادہ ہے, ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے. اس لیے جو ہم یہ چاہے وہ پائپ لائن ہو, چاہے یہ پائپ لائن ہے آئل کی, اگر اس پہ بات ہو رہی ہے, چاہے سڑکوں کی بات ہو رہی ہے, اب آذربائیجان کے ساتھ پاکستان کی ڈائریکٹ فلائٹس شروع ہونے والی ہیں, ازبکستان کے ساتھ ہونے والی جو پہلے تھی وہ کینسل ہو گئی تھی. تو یہ جب چیزیں ہوں گی کہ آپ کے ٹرک روٹس, آپ کے ریلوے روٹس, آپ کے جہاز کے روٹس, کیا چیزیں پاکستان بناتے ہیں. اگر میں پاکستان کے لحاظ سے آپ کو بتاؤں, ٹیکسٹائل, فارماسیوٹیکل, ایگریکلچر, اور اس کے علاوہ ہمارے جو سروسز ڈپارٹمنٹ ہے, یعنی کہ ہمارے جو مین پاور ہے, یہ اوورسیز لوگوں کو چاہیے. اور لیکن کیونکہ نہ ہمارے پاس وہ معاہدے تھے جس پہ ہم کام کرتے, اور اگر معاہدے تھے بھی ان پہ عمل نہیں ہو رہا تھا, تو اس سے یہ ہوگا کہ دونوں اوور سائٹ بھی ہوگا پارلیمنٹری, یعنی اپنی اپنی حکومت کا, اور پارلیمنٹری ڈپلومیسی ہم آپس میں یہ طے کریں گے کہ ہم نے اگلے 3 سال میں لوگوں کو کیا ڈیلیور کرنا ذرا ہے. اس پہ اس پوائنٹ پہ آپ رہی کہ آپ نے عام نقطہ اٹھایا, میرے ساتھ رہے گا. میں احمد بلال صاحب سر کیا کہیں گے, یہ جو کانسیپٹ بتایا بڑا اچھا کانسیپٹ ہے کہ پارلیمنٹری ڈپلومیسی لیکن پارلیمنٹری اوور سائٹ. سر افغانستان, اس پہ بھی آج بھی بات ہوئی, افغانستان میں جب تک سے امن نہیں ہوگا تو جو ٹریڈ کوریڈور کی آپ بات کرتے ہیں, یا یہ جو سی پیک گیم چینجر ہے سینٹرل ایشیا دا, کیونکہ دے آر رچ ان منرلز, وہاں پر گروتھ ریٹ بھی اچھے ہیں, وہاں پر اللہ تعالیٰ کی بہت سی دی ہوئی نعمتیں ہیں. پاکستان, افغانستان, ٹرکی, ایران, بہت بڑا یہ خطہ تبدیل ہو سکتا ہے. لیکن جب تک سے پائیدار امن نہیں ہوگا تو اس کے ساتھ ساتھ خارجی امور کی کو بھی آپ سمجھتے ہیں وہ بھی بڑے اہم ہیں. جب تک سے ایک پیج پر نہیں ہوں گے خطے کے تمام ممالک, تو یہ ٹریڈ بیریئرز اور نان ٹریڈ بیریئرز یہ نہیں ہم ہٹا سکیں گے. بلال جو صاحب, اصل ویلیو ہے نا, جی, وہ تو یہی ہے کہ آپ ان ملکوں کو قریب لائیں ایک دوسرے کے. یہ اس طرح کے اجتماعات جو ہوتے ہیں, وہ اس کا سب سے بڑا فائدہ اور سب سے بڑا اس کا رول یہی ہوتا ہے کہ ان ملکوں کے درمیان جو آفیشیل سطح کے اوپر, یعنی جو ریئل ڈپلومیٹس کی سطح کے اوپر جو معاملے ریزالو نہیں ہو رہے, اس کے لیے عوامی نمائندوں کے ذریعے سے ایک ایسا ماحول پیدا کیا جائے کہ جہاں جہاں وہ رکاوٹیں ہیں وہ دور ہوں اور ان کے درمیان تعلقات قریب ہوں. دیکھیے یہ جو پارلیمنٹ, جو پارلیمنٹری اوور سائٹ کا معاملہ ہے, یہ تو حقیقتاً تو ہر ملک کی پارلیمنٹ ہی اپنے ملک کی ایگزیکٹو کی اوور سائٹ کر سکتی ہے. لیکن اس میں جو تجربات ہیں وہ شیئر کیے جا سکتے ہیں کہ ہم اس طرح سے کرتے ہیں, ہم نے اس کو مفید پایا, ہم نے اس طرح سے اس کو زیادہ ایکسپیڈائٹ کیا. تو میرے خیال میں ایسے مواقع جو ہیں, یہ سمدانہ گلزار صاحبہ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایسے مواقع پہ آپ یہ بیٹھ کے یہ شیئر کر سکتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کہ پارلیمنٹری اوور سائٹ کو کس طرح زیادہ مؤثر بنایا جائے. اور اس طرح سے صرف پارلیمنٹری اوور سائٹ ہی نہیں, اور بھی بہت سی پارلیمنٹری پریکٹسز ہیں جن میں ایک دوسرے کی پریکٹسز کو جاننے کا اور اس سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان ممالک میں جو اس تنظیم کے ممالک ہیں, ان میں پاکستان کا اس لحاظ سے ایک ممتاز مقام ہے کہ یہاں پہ پارلیمنٹری پریکٹسز کی ٹریڈیشن کافی اسٹیبلشڈ ہے. ہم داخلی طور پہ اس کے بارے میں شکایت کرتے ہوں, لیکن اب کمپیریزن کرتے ہیں تو پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ ایک لیڈنگ رول ادا کر سکتی ہے. وہ آگے بڑھ کے بتا سکتی ہے, ان کی پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے بھی کام کر سکتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ میں کہوں گا کہ عوامی سطح پہ عوام کے اندر پیپل ٹو پیپل جو رابطے ہیں, وہ چونکہ یہ پیپلز ریپرزنٹیٹیوز ہیں جو اکٹھے ہوئے ہیں, تو پیپلز ریپرزنٹیٹیوز کے تھرو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کو بڑھاوا دیا جا سکتا ہے. جب پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بڑھ جاتا ہے تو پھر بعض اوقات حکومتیں بھی, چونکہ جمہوریت ہوتی ہے تو حکومتیں مجبور ہو جاتی ہیں عوام کی خواہشات کے آگے اپنے ان بیریئرز کو لوور کرنے کے لیے جو انہوں نے اٹھا رکھے ہوتے ہیں. تو اس کے ملٹی فیسیٹڈ فائدے ہیں. بس یہ ہے کہ اس ایسے مواقع کو اچھے اور بھرپور طریقے سے اگر استعمال کیا جائے تو اس کے بہت طریقوں سے فائدے ہو سکتے ہیں. یہ شاندانہ صاحب کثیر الجہت اس کے فوائد ہیں جو احمد بلال محبوب صاحب نے بڑی خوبصورتی سے جس کا احاطہ کیا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, پولیٹیکل ول آپ کو نظر آئی تمام ممالک میں؟ ظاہر بات ہے پاکستان میزبانی کر رہا ہے. یہ جو پارلیمانی فورم ہے اس کی 2013 میں غالباً پہلی نشست ہوئی تھی اور اب 2021 میں ہو رہی ہے, تو کافی بڑا گیپ بھی بیچ میں آیا ہے. کیا طے پایا ہے کہ زیادہ قریب دوبارہ اس کے فالو اپ اجلاس بھی ہونے چاہیے, اور جو اصل چیز ہوتی ہے وہ پولیٹیکل ول, اور وہ آتی ہے منیٹ ہوتی ہے پارلیمنٹ سے, تو پولیٹیکل ول پائی جاتی ہے تمام ممبر ممالک کی؟ بالکل جی, آپ صرف دیکھ لیں, یہ احاطہ کر لیں کہ افغانستان جس کو میڈیا میں کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان ان کا دشمن ہے اور افغانستان ہمارا دشمن ہے,
یہ افغانستان کی اسپیکر کی پاکستان میں پچھلے 6 مہینوں میں دوسری وزٹ ہے. اس وقت افغانستان کی ہر قسم کی پولیٹیکل پارٹی سے، ان کی سینٹ سے، ان کی ولیسی جرگہ جو ان کا نیشنل اسمبلی ہے وہاں سے ممبران آئے ہوئے ہیں. اسی طرح اگر آپ ترکی دیکھ لیں، ایران دیکھ لیں، اس وقت تمام سینٹرل ایشیا ہمارے پاس آیا ہوا ہے. کورونا کے دنوں یہ سگنل لاؤڈ اینڈ کلیئر دنیا کو جا رہا ہے کہ نہ تو صرف افغانستان میں امن آئے گا، لیکن یہ ہم ایمپٹی امن نہیں لا رہے. اکثر لوگ افغانستان کے امن کے حوالے سے بات کرتے کہ پہلے امن آئے گا تو پھر ڈیولپمنٹ. ایسا کبھی نہیں ہوا دنیا میں، کبھی نہیں ہوا. پہلے ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، نوکریاں بنتی ہیں، تجارت ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ امن آتا ہے. امن ایک آسمان سے اتری ہوئی چیز نہیں ہے، وہ لوگوں کے دلوں کا سکون ہوتا ہے. اور پاکستان میں بھی آپ اگر ہماری غربت کے آثار دیکھیں یا غربت کے اعداد و شمار دیکھیں، وہ اس لیے ہے کہ ہم دنیا سے پیچھے رہ گئے. ویتنام ایک ایل ڈی سی تھا، بنگلہ دیش ایک ایل ڈی سی تھا، اور ان کی تجارت ہم سے کئی گنا زیادہ ہو گئی ہے. اور ہم دنیا کے زراعت میں بھی بڑے پروڈیوسر، ہم دنیا میں کاٹن کی بھی بڑے پروڈیوسر، لیکن کیونکہ ہم نے لوکل مارکیٹ کبھی بنائی نہیں. اب یا اگر کوشش کی تو وہ کوشش کامیاب نہیں ہوئی. تو بغیر سیاسی نوک جھوک کے آئی تھنک ضروری بات ہے کہ ہم ایک سچائی تسلیم کر لیں کہ ہم نے وہ نہیں کیا جو باقی ممالک کر پائے اپنے لیے. اور اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کو اگریسولی کریں. تمام ڈیلیگیٹس نے پاکستان کی طرف سے کل انشاءاللہ وزیر اعظم آئیں گے، اس ایونٹ کا اختتام کریں گے. آج پریزیڈنٹ صاحب آئے تھے اور ان بہت زبردست باتیں ہوئی، تمام پارٹیز کے اراکین اس میں شامل تھے. تو آئی تھنک کہ ہمارا بہت ہی بڑا مارکا ہے پارلیمنٹری ڈپلومیسی کا. یہ بھی ذرا بتائیے گا، میں نے چونکہ اس وقت آپ موجود نہیں تھی، بلال صاحب سے یہ بات کی تھی، صدر مملکت نے بیانیے کی بھی بات کی اور انہوں نے کہا کہ جو ورلڈ لیڈرشپ ہے وہ اخلاق کی بنیاد پر زیادہ ہونی چاہیے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہاٹ سپاٹس ہیں فلسطین اور کشمیر، وہاں پر اخلاقیات جو ہیں اوپر سے پوچھ چلے جاتے ہیں، مفادات سامنے آ جاتے ہیں. اور ہم جب مسلمانوں کے جذبات کو جب خراب کیا جاتا ہے یا جب ان کو بگاڑا جاتا ہے اور ہماری طرف سے ریئیکشن آئے تو اس پہ کہا جاتا ہے کہ جی عدم برداشت ہے، اور خود اپنے لیے ایک اور سیٹ آف رولز بنائے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی بات ہولوکاسٹ کے خلاف ہو جائے وہ کرائم ہے اور نہیں ہونی چاہیے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ کوئی اس حوالے سے یہ بات ہوئی آپس میں کہ ایسا مل کے بیانیہ بھی بنایا جائے جس میں اپنا کیس اسلاموفوبیا کے حوالے سے زیادہ تگڑے انداز میں پیش کیا جائے؟ انشاءاللہ جی کل جوائنٹ ڈیکلیریشن آئے گی پائپو کی. اس جوائنٹ ڈیکلیریشن میں فلسطین کا اور کشمیر دونوں کا ذکر ہے، اور اس میں تمام کے تمام ڈیلیگیٹ اسی پہ اگری کر کے جائیں گے کہ یہ ایسے مسائل ہیں، یہ صرف مسلم دنیا کے مسائل نہیں ہیں، یہ دنیا کے مسائل ہیں. فلسطینی اگر مسلمان ہیں وہ کسی اور سے کم نہیں. اگر کشمیری مسلمان ہیں تو یہ مطلب نہیں کہ ان کے انسانی حقوق نہیں ہے. اور یہی چیز ہم کرنا چاہ رہے ہیں کہ مسلمانی ایک زمرہ ہے، لیکن انسانیت وہ تو ساری دنیا کے لیے اپلائی ہوتا ہے. تو آپ مسلمانوں کو انسانیت کے زمرے سے نہیں نکال سکتے. وہ کم انسان نہیں ہے، وہ چلڈرن آف اے لیسر گاڈ والی بات. تو انشاءاللہ کل اس پہ بھی بات چیت ہوئی. کل ڈاکٹر ثانیہ نشتر، میں، نوید قمر صاحب، بہت سارے لوگ، اسد عمر صاحب، فواد چودھری صاحب، کل ہم ڈفرنٹ موضوع پہ بات کریں گے. آج بھی بہت سارے موضوعات پہ بات ہوئی ہے. لیکن یاد رکھیے دنیا اس وقت انوار صاحب اکانومی کی ہے. اگر آپ کی اکانومی اسٹرانگ ہے، اگر آپ کی معیشت اسٹرانگ ہے، آپ غلط بھی کریں تو دنیا آپ کو سنتی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں فلسطین اور کشمیر کے معاملے میں. تو ہم نے اس خطے کو یکجا اٹھانا ہوگا، اور اکٹھے اٹھیں گے تو جلدی اٹھیں گے. 3-4 سال بعد دیکھیں گے کہ خطے میں کتنی تبدیلی آئی. بلال صاحب، سر یہ ایک اچھی روایت ہے جیسے شاندانہ صاحب کریں، نوید قمر صاحب، اپوزیشن، گورنمنٹ، ظاہر بات ہے پولیٹیکل پولرائزیشن اپنی طرف، پولیٹیکل اختلافات اپنی طرف، لیکن اس فورم پہ تمام جو سیاسی جماعتیں ان کی نمائندگی بھی موجود ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا آپ کی کیا توقعات ہوں گی کہ کل جو اعلامیہ جاری ہو اس میں کون سے ایسے پوائنٹس ہونے چاہیے جو آپ سمجھتے ہیں جن پر فالو اپ یا جن پہ کام ہو سکتا ہے، جو ڈویبلز ہیں؟ احمد بلال صاحب. دیکھیے یہ تو بہت اچھی بات ہوگی اگر فلسطین کے اوپر اور کشمیر کے اوپر جو کہ دنیا کے بہت اہم مسائل ہیں ان کے بارے میں کوئی اتفاق رائے کے ساتھ اعلامیے میں ذکر ہو. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ اگر یہ اعلامیے میں اس بات کا بھی ذکر ہو اور اس بات پہ کوئی اتفاق رائے ہو جائے کہ ان ممالک کی جو پارلیمان ہیں وہ آپس میں کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر سکتی ہیں، ایک دوسرے سے سیکھ سکتی ہیں، اور اس کا ایک میکینزم ایسا ڈیولپ ہو جائے کہ اس کا ایک سسٹم ہو. یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ نے صرف ذکر کیا بلکہ اس کے لیے کچھ عملی اقدامات کی طرف بھی بڑھا جائے. تو اگر یہ چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی تو ایک ایسا بائنڈنگ مٹیریل وہ میسر آ جائے گا جس کی وجہ سے پارلیمنٹ کو صرف
एक इंसेंटिव मिलेगा कि हम तो इससे कुछ गेन कर रहे हैं, सीख रहे हैं एक दूसरे की तजुर्बात से, तो उसकी तरफ कोई सॉलिड मेरा ख्याल में पेशरफ्त होनी चाहिए, मेरी ये तवक्को है। शांताना साहब, योर लास्ट वर्ड्स, बड़ा अहम नुकता उठाया कि हम पार्लियामेंट्री सिस्टम्स में या पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस से एक दूसरे से लर्न कर सकें, ये नुकता भी अगर इसमें आए तो बहुत बेहतर होगा। मैं आपसे जानना चाहूंगा, आपकी एज ए पार्लियामेंटेरियन, क्योंकि आप यंग पार्लियामेंटेरियन है, फर्स्ट टाइम आप पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, आपकी क्या तवक्कुआत हैं इस इलामियों में? ये नुकात भी अगर शामिल हो तो इसमें बेहतरी हो सकती है? एब्सोल्युटली। देखिए, हम कल एक केस स्टडी बताएंगे कि स्पीकर नेशनल असेंबली इमरान खान साहब वज़ीर आज़म की इंस्ट्रक्शंस पे जो हमने अफगानिस्तान के साथ एक एग्रेसिव पॉजिटिव डिप्लोमेसी स्टार्ट की, जिसमें रेसिप्रोसिटी की हमें तवक्को नहीं की अफगानिस्तान से, यानी कि हम अफगानिस्तान के लिए बेहतर करेंगे, वो अगर इस वक्त नहीं कर पाते क्योंकि वो जंग की हालत में है पिछले 45 साल से, तो हम फिर भी आगे बढ़ेंगे। और उसके रिजल्ट आप देख लें कि पिछले जून से लेके अब तक जो हमारी आमदोरफ्त हुई अफगानिस्तान के साथ, जो अफगान लीडर्स के साथ बातें हुई हैं, जो तिजारत में हमने पिछले 8 साल में हमारे रिकॉर्ड फेलियर हुआ है पाकिस्तान का कि हमारे गिर गई एक्सपोर्ट अफगानिस्तान। उनकी तो बहुत कम आती है, उनकी 80% एक्सपोर्ट पाकिस्तान से जाती है, और वो हमारी गिर गई एक्सपोर्ट तकरीबन $3.5 अरब से वो आगे $800 मिलियन तक। तो इसमें पाकिस्तान ही का फायदा है कि अगर खित्ते में अमन हो और बेस्ट प्रैक्टिसेस शेयर हो, और ये कल हम शेयर करेंगे। इस तरह जो बाकी कल ममालिक होंगे वो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस शेयर करेंगे कि अगर पार्लियामान सीरियस हो जाती है, अगर वो देखते हैं कि एग्जीक्यूटिव से अकेले नहीं होगा, एग्जीक्यूटिव के पास बहुत और मसाइल हैं, इंक्लूडिंग कोविड, इंक्लूडिंग डेट सर्विसिंग, तो इसलिए अगर पार्लियामान भी अपना सही रोल अदा करे, और जिस तरह मैंने बताया कि और ये जो कथाक्लामिकली माजरी जो ट्रस्ट डेफिसिट पाए जाते हैं, एतमाद का फुकदान, जो कि आपने अफगानिस्तान का नुकता उठाया था, ये कैसे, ये भी खत्म ब्रिज हो सकता है? ये रहता है, परसिस्ट करता है? ये देखिए, जर्मनी और फ्रांस अगर वो आज EU बन के दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग ब्लॉक बन सकते हैं, इसमें कोई बात नहीं। हमारा एक ही दीन है अफगानिस्तान के साथ, हमारे वेस्ट में यानी मगरबी फ्रंटियर के साथ एक जबान बोलते हैं, उनके साथ पश्तो और फारसी। तो अगर हमारी इतनी कॉमन उनके साथ, लोग अमन की आशा के पीछे तो भागते हैं जिनमें कोई आपका इंडिया से कोई सिमिलैरिटी नहीं, ना जबान ना दीन, यहाँ तो सब कुछ उनसे एक ही जैसा है, आपका सकाफत एक जैसी है। ठीक है, पिछले बेशक 30-40 साल में हालात खराब हुए होंगे, लेकिन ये मतलब नहीं कि वो ठीक नहीं हो सकते। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हजरत हमजा के जो कातिल थे उनको माफ कर दिया था। तो हमें भी बड़ा दिल करना पड़ेगा और हमें बड़ी सोच रखनी है, अदरवाइज हम पाकिस्तान को अगर छोटा रखना है छोटी सोच से, तो फिर उसका कोई इलाज नहीं। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना गुलजार साहिबा, विश यू बेस्ट ऑफ लक। और अहमद बिलाल महबूब साहब, सर बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा वैल्यूबल इनपुट दिया इस हवाले से। व्यूअर्स, हम चूँकि कॉन्फ्रेंस हो रही है, कल इंशाल्लाह इसका अख्तामी इजलास होगा, छोटा सा वक्फे लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो एक और अहम इवेंट होने जा रहा है, और वो है 5 जून को वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे की वजह से पाकिस्तान इसको होस्ट कर रहा है। तो इस वीक में देखा जाए तो इंटरनेशनल समिट्स और कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से, चूँकि अब कोविड की रिस्ट्रिक्शंस कम हो रही हैं, वो भी उस पर भी ज़रा गुफ्तगू कर रहे होंगे कि उसकी क्या अहमियत है वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे की। पाकिस्तान को ये मेज़बानी UN के साथ दोबारा मिली है, पाकिस्तान का अपना एक लीड रोल भी है क्लाइमेट चेंज की वजह से। खसूसी गुफ्तगू कर रहे होंगे मलिक अमीन असलम साहब से। एक छोटा सा वक्त, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। शादी के वक्त तो यूं लगता था कि मैं जिम्मेदारियों के बोझ तले ही दब जाऊंगा, लेकिन मैंने और मेरी बीवी ने बाहमी मुशावरत से अपनी छोटी सी फैमिली की बुनियाद मुनासिब वक्फे, माँ और बच्चे की सेहत पे रखी, इसलिए मेरी लाइफ तो सेट है। मुफ्त मशवरे और काबिल भरोसा सहूलियात की हुसूल के लिए मुफ्त कॉल करें महकमा बहबूद आबादी, हुकूमत पंजाब। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये 4 सू बदल जाए।
वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे 5 जून 2021। इस रोज़ वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे के तौर पे इसे मनाया जाता है और इस साल अहमियत इसलिए ज़्यादा है क्योंकि पाकिस्तान को ये एजाज़ हासिल हो रहा है कि वो जो माहौलियात का आलमी दिन है उसको होस्ट करेगा यूएन के हमरा इस्लामाबाद में। वर्चुअल हमें बताया गया वर्चुअली बहुत से जो आम रहनुमा इसमें शिरकत करेंगे, खसूसी गुफ्तगू करेंगे वज़ीर-ए-आज़म के मामले खसूसी मलिक अमीन असलम साहब से और उनसे जानेंगे कि इस दिन की अहमियत। फिर पाकिस्तान और हमने देखा है कि मौजूदा हुकूमत, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, मलिक अमीन असलम साहब पैशनेट हैं और बहुत से इन्होंने इनिशिएटिव्स लिए हैं, जिसमें हमने लास्ट वीक भी गुफ्तगू की थी जो 10 बिलियन सुनामी ट्री प्रोजेक्ट है जिसके 1 अरब दरख्त लग चुके हैं और बाकी इंशाल्लाह 2 साल में लगाने का इनका पूरा प्लान है। इसके अलावा और क्या चैलेंजेस हैं इस फील्ड में, और ये जो इस साल थीम रखा गया इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, इससे क्या मुराद है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे मलिक अमीन हसन साहब। सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस वंस अगेन, आपका बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि ज़रा हमारे नाज़रीन को ज़रूर बताइएगा वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे ये कितना अहम सब्जेक्ट है। पूरी दुनिया तो इस वक्त क्लाइमेट चेंज के हवाले से बहुत ही संजीदा नज़र आती है, पाकिस्तानी हुकूमत भी है, लेकिन आवाम के अंदर इसकी ओनरशिप को कैसे पैदा किया जा सकता है और किस तरह सेंसिटाइज किया जा सकता है कि ये कितना अहम सब्जेक्ट है हमारी बका के लिए और हमारी बेहतर लाइफ के लिए। मलिक अमीन असलम साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल आपने जैसे सही फरमाया कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे जो ये हर साल मनाया जाता है और इसका जो बेसिकली ये कमेमोरेट करता है 1972 में जब इन्वायरमेंटल मूवमेंट दुनिया में स्टार्ट हुई थी। लेकिन ये इस साल अहम इसलिए है कि इसमें हम एक इकोसिस्टम रेस्टोरेशन का फोकस भी है और दूसरा एक डेकेड ऑफ इकोसिस्टम रेस्टोरेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। तो यूएन ने तमाम ममालिक ने ये डिसाइड किया कि अगले 10 साल जो हैं वो इस दुनिया के लिए बड़े अहम हैं और उसके लिए अगर हमने माहौल के साथ दोस्ती ना की और माहौल दोस्त पॉलिसियाँ ना अपनाई तो फिर हम अगली जो पूरी सेंचुरी है वो शायद इस तरह ना जी सके जिस तरह हमने पिछली सेंचुरी जी है। तो इसलिए ये बहुत अहम है और इसमें दुनिया की जो डायरेक्शन है डेवलपमेंट की उसने तय्युन करना है अपना। और पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ है इस बार के दुनिया में इस बार पाकिस्तान को चुना गया है उसको होस्ट करने के लिए। और उसकी वजह यह है कि हमने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की लीडरशिप में पाकिस्तान ने एक बहुत क्लियर जो है वो ग्रीन विजन दुनिया को दिखाया भी है और उसके साथ साथ उसको बैकअप किया है ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट करके प्रोजेक्ट्स को। और ये तमाम प्रोजेक्ट्स जो हैं ये नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस है, यानी कि ये माहौल दोस्त प्रोजेक्ट्स हैं जो कि नेचर को ही यूज़ करते हैं नेचर को बेहतर बनाने के लिए। इनमें हमारा 10 बिलियन ट्री का प्रोजेक्ट है जो कि अल्लाह के फजल से बड़ा अच्छे तरीके से चल रहा है और उसमें हम 1 अरब जो है वो दरख्त लगा चुके हैं और बिलियन ट्री अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने मकनाल फॉरेस्ट में लगाया। दूसरा हमारा प्रोटेक्टेड एरिया इनिशिएटिव जिसमें हम नेशनल पार्क्स बना रहे हैं और पाकिस्तान की जो बहुत कीमती बायोडाइवर्सिटी है और फ्लोरा एंड फौना है उसको हम बचाने के लिए इकदाम कर रहे हैं। तीसरा हमारा रिचार्ज पाकिस्तान का एक प्रोजेक्ट है जो कि हम स्टार्ट करने लगे हैं और उसमें हम अपने जो सैलाबी पानी है उसको इस्तेमाल करेंगे पॉजिटिवली और उससे अपने जो वेटलैंड्स हैं जो हमारी लेक्स हैं जो कि ड्राई हो चुकी हैं उनको दोबारा ज़िंदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और हमारा जो ग्राउंड वाटर है उसको भी रिचार्ज करेंगे उससे। तो ये बड़े अहम ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि दुनिया ने इस पर देखा और फिर उन्होंने ये फैसला किया कि इस साल ये लीडरशिप पाकिस्तान को मिलनी चाहिए कि हम इसको होस्ट भी करें और चेयर भी करें वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे को। मैं चाहूँगा मलिक साहब थोड़ा ज़रूर बताइएगा, हम पाकिस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश है उस पर आते हैं ज़रा। कमिंग टू द कॉन्फ्रेंस जो कि इंशाल्लाह 5 जून को हो रही है हफ्ते के रोज़, क्या हाईलाइट्स हैं इसमें, क्या चीज़ हाईलाइट की जाएगी? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब भी इसमें शिरकत करेंगे। मैं चाहूँगा थोड़ा सा उस हवाले से भी अगर आप कर्टन रिजर के तौर पे बताना पसंद करेंगे, इसकी क्या हाईलाइट्स है, कौन सी नुमाइंदा बैनुल-अक़वामी शख्सियात इसमें शिरकत करने जा रही हैं? देखें इसमें एक तो इवेंट जो है वो 4 की रात को वर्चुअल इवेंट है वो होगा और उसके अंदर हम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ऑलरेडी अपना जो मैसेज है वो रिकॉर्ड करवा चुके हैं। वो उस इवेंट को बड़े लीडर्स जो हैं वो उसमें शिरकत कर रहे हैं और रिलीजियस और जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनकी एक इम्तजाज उसमें रखा गया है। तो उसमें एंजेला मर्केल हैं जो कि जर्मनी की चांसलर हैं, वो उसमें शिरकत कर रही हैं। उसमें यूएन के सेक्रेटरी जनरल होंगे, पोप फ्रांसिस हैं जो कि क्रिश्चियंस के लीडर माने जाते हैं और उसके साथ साथ अल अज़हर यूनिवर्सिटी के जो हेड हैं वो उसमें शिरकत कर रहे हैं। लेकिन उसकी जो सदारत है और चेयरमैनशिप है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब करेंगे और ये बहुत बड़ा एजाज़ है हमारे लिए पाकिस्तान के लिए, क्योंकि वो जो ग्रुप है वो एक ट्रिगर करेगा जो डेकेड ऑन इकोसिस्टम रेस्टोरेशन है, यानी कि अगले 10 साल के लिए जो हमने एक
ایکو سسٹم ریسٹوریشن کے اوپر ایک فوکس رکھنا ہے، تو یہ گروپ ہوگا جو کہ اس کو اناؤنس بھی کرے گا اور پھر دنیا کو اس میں ٹریگر کرے گا کہ یہ اگلے 10 سال ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے ایکو سسٹم ریسٹوریشن پر رکھنے ہیں۔ پھر 5 تاریخ کو جو کہ ہفتہ ہے، اس میں جو مین ایونٹ ہے دنیا کا وہ پاکستان میں ہوگا، اور یہ بھی ایک سیمی ورچوئل ایونٹ ہوگا، کیونکہ یہاں پہ ہم کنونشن سینٹر میں فزیکل شرکت بھی ہوگی لوگوں کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیا سے سارے اس کی گلوبل سٹریمنگ بھی ہوگی، اور گلوبل اس کے ایک جو پارٹیسپیشن ہے وہ بھی اس میں یو این کے ڈگنیٹریز جو ہیں، جو یو این کے ہیڈز ہیں، مختلف ان کے جو سیکشنز ہیں جو کلائمیٹ چینج سے ڈیل کرتا ہے، جو آپ کا بایو ڈائیورسٹی سے ڈیل کرتا ہے، ورلڈ اکنامک فورم کے ہیڈ ہیں وہ اس میں شرکت کر رہے ہیں، آئی یو سی این کے جو ہیڈ ہیں وہ اس میں شرکت کر رہے ہیں، تو بڑے بڑے این جی اوز، بڑے جو یو این کے ڈپارٹمنٹس ہیں، سب اس میں شرکت کریں گے، ورچوئل ایک شرکت ہوگی، اور وہ پاکستانیوں کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی پیغام دیں گے، اور اس میں انشاءاللہ کچھ لیڈران جو ہیں ان کو بھی ہم نے مدعو کیا ہوا ہے، اور انشاءاللہ وہ بھی اس میں شرکت کریں گے اور اپنا پیغام نہ صرف پاکستانیوں کے لیے بلکہ تمام دنیا کے لیے دیں گے۔ تو یہ ایک گلوبل ایونٹ ہوگا، اور اس میں پاکستان کو موقع ملے گا اجاگر کرنے کا جو اپنی ہم نے پاکستان کے اندر اقدامات اٹھائے ہیں، اور جو فیوچر کے لیے ہماری جو بڑی اناؤنسمنٹس ہیں، تو ہم انشاءاللہ اس دن کے لیے ہم نے 4 اناؤنسمنٹس جو ہیں وہ مین رکھی ہوئی ہیں، جو کہ ہمارے بلین ٹری سے متعلق ہیں، پروٹیکٹڈ ایریا سے متعلق ہیں، ہمارے جو گرین فائنینسنگ ہے اس سے متعلق ہیں، اور ہمارا جو ریچارج پاکستان پروجیکٹ ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ہم 4 بڑی اناؤنسمنٹس اس دن کریں گے، اور دنیا کو دکھائیں گے کہ ہم صرف باتیں نہیں کر رہے بلکہ عملی طور پہ کام بھی کر کے دکھا رہے ہیں، اور ایک گرین لیڈرشپ پاکستان کو تمام دنیا میں اس وقت مل رہی ہے، جو کہ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا پیشن ہے یہ، اور انہوں نے بڑے دل سے بات کی ہے دنیا کے فورم پہ، اور تمام دنیا میں اس کو ریکگنائز کیا جا رہا ہے۔ ملک صاحب، میں ضرور چاہوں گا کہ ذرا ہمارے ویورز کو یہ بھی بتائیے گا کہ آپ سے آج جب انٹریکشن ہوا تو آپ نے کہا کہ گرین ڈپلومیسی بھی پاکستان کر رہا ہے، ظاہر بات ہے سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ بھی سائن ہوا ہے، گرین ڈپلومیسی۔ پھر کل پرائم منسٹر صاحب نے گرین یورو جو وابڈا کے جو پاور پلانٹس ہیں، جو پاور پروجیکٹس ہیں، ان کو کے لیے گرین یورو بانڈ کو فلوٹ کیا ہے۔ تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ جو ورلڈ کی پرائرٹیز ہیں، بالخصوص اگر ہم لیڈنگ ورلڈ کو دیکھیں، اور امریکی صدر جو بائیڈن کی صدارت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے تو سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے آپ کو جو پیرس کا کلائمیٹ چینج کا معاہدہ اس سے پیچھے کر لیا تھا، اب دوبارہ اس طرف لوٹ کر آ رہے ہیں، یہ ایک پیراڈائم شفٹ ہے ہماری، اور تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے گا۔ پھر ہم ذرا عمل درآمد کی طرف جائیں گے کہ یہ جو آپ کی 4 اناؤنسمنٹس ہیں یا جو پروجیکٹس ہیں، پارکس کی آپ بات کر رہے ہیں، ٹریز کی بات کر رہے ہیں، یہ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا اسلام آباد میں پلاسٹک کو ختم کرنے کے قانون آپ لوگ لے کر آئے تھے، پھر انفارچونیٹلی کووڈ کی وجہ سے چونکہ وہ ڈسپوزیبل استعمال کے لیے چیزیں ون ٹائم میں ہوتی ہیں، دوبارہ سے پلاسٹک جو ہے وہ دوبارہ ہماری لائف میں آ گیا اسلام آباد کی حد تک۔ اس حوالے سے بھی میں جانوں گا، گرین ڈپلومیسی کے حوالے سے ذرا بتائیے گا، اور جو گرین یورو بانڈ ہے اس کی کیا افادیت ہے؟ دیکھیں، اس میں پہلے تو میں گرین یورو بانڈز کا آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا قدم ہے جو پاکستان نے کل اٹھایا، اور یہ وابڈا کے نے اس میں ایک بہت بولڈلی ایک سٹیپ اٹھایا، اور ان کے میں چیئرمین صاحب کو بھی تعریف کرنا چاہوں گا جنہوں نے اس میں گرین یورو بانڈ کے لیے بڑی محنت کی۔ اب اس میں یہ گرین یورو بانڈ ایک ایسی مارکیٹ میں پاکستان کو ایکسیس دے رہا ہے جس میں پاکستان کی ایکسیس نہیں تھی پہلے۔ یہ تقریباً $1 ٹریلین کی مارکیٹ ہے، اور اس میں آپ فائنینسنگ کر سکتے ہیں اپنے ڈیمز کی، آپ فائنینسنگ کر سکتے ہیں اپنی گرین بلڈنگز کی، آپ فائنینسنگ اس میں کر سکتے ہیں اپنی گرین ٹرانسپورٹ جو الیکٹرک وہیکل کی ہم پالیسی لے کر آئے ہوئے ہیں اس کی آپ فائنینسنگ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی جو ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹس ہیں ان کو فائنینس کر سکتے ہیں۔ یہ 4 بڑے اہم سیکٹرز ہیں جو کہ یہ $1 ٹریلین کی جو مارکیٹ ہے اس میں آپ کو ایکسیس مل گئی ہے۔ اب اس کا فائدہ یہ ہے کہ پاکستان نے یہ $500 ملین کا یہ گرین بانڈ ایشو کیا، اور یہ ہمیں اس کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بہت اچھا ریٹ پہ ملا ہے، جب مطلب آپ اگر اس کو کمپیئر کریں جو کمرشل فائنینسنگ ہے تو اس سے ہمیں بہت بہتر ریٹ پہ ملا ہے۔ اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اس میں 2 چیزیں جو ہیں وہ مارکیٹ نے دیکھی ہیں، ایک کہ پاکستان کی اکنامک سٹیبلٹی کیا ہے، کیا پاکستان اگر ہم اس کو پیسے دے رہے ہیں پاکستان کے ایک ڈپارٹمنٹ وابڈا کو، ہمیں وہ واپس کر سکے گا، تو یہ شو کرتا ہے اکنامک سٹیبلٹی کے اندر گلوبل کانفیڈنس۔ اور دوسرا انہوں نے دیکھا کہ جو ہمیں یہ وابڈا کہہ رہا ہے کہ ہم گرین پروجیکٹس میں انویسٹ کریں گے تو کیا پاکستان کی گرین کریڈیبلٹی بھی ہے گلوبل لیول پہ، تو یہ دونوں چیزوں کی وجہ سے یہ گرین بانڈز کی ایشوئنس اتنی کامیاب ہوئی کہ ہم نے 500 ملین مارکیٹ سے مانگے، لیکن مارکیٹ نے کہا کہ ہم آپ کو 6 ٹائم زیادہ دے سکتے ہیں، یعنی کہ
बिलियन तक की पाकिस्तान को ऑफर्स थी और पाकिस्तान सिर्फ 500 मिलियन मार्केट से लेकर आया है। इसका फ़ायदा ये भी है कि अगर हम नेक्स्ट टाइम मार्केट में जाएंगे तो चूंकि सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड हमारी कम थी, इसलिए नेक्स्ट टाइम हमें इससे बेहतर रेट के ऊपर हमें पैसे मिल सकते हैं मार्केट से। तो ये बहुत एक अहम मेरे ख्याल में कदम है और पाकिस्तान को ग्रीन डायरेक्शन में जाने में मदद देगा। दूसरा आपने सवाल किया ग्रीन डिप्लोमेसी पे, तो ये भी बहुत एक मैं समझता हूँ अनइंटेंटेड एक इफेक्ट है जो कि हमने प्लान नहीं किया था, लेकिन जब हमने दरख्त लगाने शुरू किए और प्राइम मिनिस्टर साहब ने 1 अरब की और फिर 10 अरब की जो बात दुनिया में की, तो अब जब प्राइम मिनिस्टर साहब ग्लोबल लीडर्स से मिलते हैं या उनसे बातचीत शुरू करते हैं, तो ये ग्रीन आपका जो एक इमेज है, एक ग्रीन ग्लोबल रिकग्निशन है, ये बड़ा अहम एस्पेक्ट उसमें बन जाता है। कई ऐसे ममालिक जहाँ पर आपकी कोई बातचीत में तातल आया हुआ था, तो वो दरवाजे आपके इन ग्रीन दरख्तों की वजह से खुले हैं। अभी सऊदी अरेबिया में एक बहुत कामयाब दौरा रहा और उसमें उसका जो पहला कदम उठाया वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब उनको ख़त लिखा ग्रीन कोलैबोरेशन के लिए हिज हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को, तो वहाँ से इसकी शुरुआत हुई और फिर एक बहुत कामयाब दौरा हुआ, उसमें फिर मल्टी फैसेटेड डिस्कशंस हुई। इसी तरह आपने देखा कि ये US क्लाइमेट समिट थी, उसके ऊपर भी पहले वो पाकिस्तान के मुतालिक उन्होंने इसको जो अपनी क्लाइमेट समिट थी उसको उन्होंने पाकिस्तान को मदऊ नहीं किया हुआ था, लेकिन जब पाकिस्तान का पता लगा उनको कि पाकिस्तान ने ग्राउंड पे क्या क्या इक़दाम किए हैं, तो फिर हमें उसमें मदऊ किया गया और आज इंशाल्लाह US की जो नई एडमिनिस्ट्रेशन है उससे भी आज हमारी बातचीत जो चल रही है उसमें क्लाइमेट चेंज एक कलीदी किरदार अदा करेगा। तो ये जो काम है ये इसमें दुनिया की बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेबिलिटी भी है और दुनिया इसको ट्रांसपेरेंसी की वजह से रिकग्नाइज भी कर रही है। अच्छा, तो पाकिस्तान का एक आप समझ लें एक ग्लोबल इमेज बन रहा है ग्रीन इमेज के तौर पे। मैं थोड़ा सा चाहूंगा ये बहुत कामयाब बहुत करामत है पाकिस्तान जी। के लिए। मलिक साहब, मैं जरा कॉमन मैन के पर्सपेक्टिव से आप कुछ सवाल आपसे करना चाहूंगा। सर, ये बताइएगा, जैसे मैंने कहा प्लास्टिक का इस्तेमाल इस्लामाबाद में से बैन किया था, आप लोगों की मिनिस्ट्री ने बड़ा अच्छा काम किया और हमने देखा कि पुराने अखबारात या कागज़ में आपको रैप करके चीज़ें मिल रही थी, लेकिन दोबारा से ये ट्रेंड दोबारा देखने में आया इस्लामाबाद में। आज इस हवाले से आपसे बात भी हुई, आपने बताया कि कोविड-19 की 3rd वेव की वजह से इसको अलाउ किया गया। अब आप तो फिगर्स बेहतर आ रही हैं, कोविड-19 की 3rd वेव में कमी वाक़या हो रही है, दोबारा से इसको इन्फोर्स किया जाएगा मलिक अमीन असलम साहब? बिल्कुल इसको दोबारा से इम्पोज करेंगे और जैसे ही कोविड की वेव सेटल होती है हम इंशाल्लाह ये जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है और स्पेशली शॉपर बैग है, इसके ऊपर हम एक जो रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं जिसमें पेनल्टीज़ भी शामिल हैं, वो इंशाल्लाह हम इन्फोर्स करेंगे ताकि इसका यूज़ कम किया जा सके और अल्टरनेट की तरफ हम आ सकें। ऑलरेडी अल्टरनेट काफ़ी मार्केट में अवेलेबल है और आज से 1 साल पहले वो इतना नहीं था, लेकिन अब जब से हमने ये मुहिम चलाई है काफ़ी उसमें अल्टरनेटिव मार्केट में आ चुके हैं। और इसके अलावा आपने जो लोगों आम आदमी की बात की, तो हमारे जो ग्रीन इनिशिएटिव है उनका एक ये एस्पेक्ट भी है कि इनसे जॉब क्रिएशन हो रही है। अभी तक हम 10 बिलियन ट्री के अंदर स्पेशली कोविड के ज़माने में 85,000 जॉब्स पैदा कर चुकी है जो कि डेली वेजेस को मिली हैं, जो कि वो लोग जो कि नौकरियों से फारिग होकर रूरल एरियाज़ में चले गए थे वापस, उनको दोबारा से जॉब मिली है। इसी तरह अब हमने जो अपने प्लान किया हुआ उसमें अगले 6 महीने में इंशाल्लाह हमारा टारगेट है कि हमने तकरीबन 1 लाख जॉब्स जो हैं वो क्रिएट करके देनी है लोगों को, नर्सरी ओनर्स को, फॉरेस्ट के निगहबान हैं उसके अंदर नेशनल पार्क के अंदर हम एक नई नेशनल पार्क सर्विस लॉन्च करने लगे हैं। तो ये तमाम जो प्रोजेक्ट्स हैं ये ना सिर्फ पाकिस्तान को ग्रीन कर रहे हैं, पाकिस्तान की ग्रीन डिप्लोमेसी में मदद कर रहे हैं, पाकिस्तान को एक ग्लोबल रिकग्निशन दिलवा रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान में लोगों को जॉब्स भी दे रहे हैं। अच्छा मलिक साहब, ये मुझे ज़रूर बताइएगा, ज़ाहिर बात है ये अच्छी इसकी एक साइड है, आपने कहा शजरकारी की मुहिम एक्सटेंसिवली जारी है, होनी भी चाहिए, लेकिन हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद के करीब ही है मलका कोसार कहते हैं मरी, वहाँ पर दरख्तों की कटाई का सिलसिला भी जो है वो थमा नहीं है, कंस्ट्रक्शन भी वहाँ पर हो रही है। अगर आप गलियात में चले जाएँ, आप हमारे नॉर्थ में जाएँ, नारान कागान बहुत ही खूबसूरत जगह हैं, बिलाशुबा ऐसे लगता है जैसे जन्नत ज़मीन पर, लेकिन वहाँ पर भी कटाई भी साथ साथ जारी है। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि इसकी इन्फोर्समेंट को कैसे यकीनी बनाया जाएगा? एक तरफ हम दरख्त उगा रहे हैं, दूसरी तरफ उसकी कटाई भी हो रही है, इसको कैसे रोका जा सकता है? बिल्कुल, ये आपने बड़ी अहम बात की है कि इसमें हमने जहाँ पे दरख्त लगाने हैं वहाँ पर ज़्यादा ज़रूरी कि हम दरख्त बचाएं भी, क्योंकि एक दरख्त को मैच्योर होने में 100 साल तक लग जाते हैं। कई ऐसे दरख्त हैं जो कि कई 100 साल पुराने दरख्त हैं, तो उनको काटने में तो आपको कुछ घंटे लगते हैं। तो आप
کے لیے یہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم نہ صرف ان ٹمبر مافیا سے فائٹ کریں، اور یہ کانسٹنٹ ایک اسٹرگل ہے جس میں لوکل لوگوں کو اس کی اویئرنیس دلوانا، لوکل کمیونٹیز کو ان کا گارڈین بنانا، ان کو درختوں کی افادیت بھی بتانا، اور پھر ان کو اس سے اس کے ساتھ لنک کر دینا تاکہ ان کی زندگی میں ان کے جابز جو ہیں وہ لنک ہو جائیں فارسٹ کی پریزرویشن کے ساتھ. تو یہ تمام ہمارے پلانز میں شامل ہے، لیکن یہ جیسے میں نے بتایا کانسٹنٹ اسٹرگل رہتی ہے. کئی جگہ پہ لوگ کیونکہ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں وہ اس کو انفورسمنٹ سے کے دائرے سے باہر آ کے درخت کاٹتے ہیں، پھر ان کے اوپر دوبارہ زیرو ٹالرنس کے ساتھ کریک ڈاؤن کرنا پڑتا ہے. تو یہ انشاءاللہ ہے بہت زیادہ، لیکن اس میں ہمیں اگر ہم کمیونٹیز جو کہ لوکل لوگ ہیں اگر ان کو اپنے ساتھ ملائیں تبھی یہ کامیاب ہو سکتا ہے. کے پی میں بھی تبھی کامیاب ہوا تھا، اور اب یہاں پر پنجاب اور سندھ اور بلوچستان اور اے جے کے میں یہ ان پروونسز میں بھی تبھی کامیاب ہوگا جب ابھی کمیونٹیز کو ساتھ لے کے چلیں گے. اچھا یہ مجھے بتائے گا، ماسٹر پلانز کی بھی بات ہو رہی ہے، جو پاکستان کے میگا سٹیز ہیں ان کے ماسٹر پلانز کو دوبارہ سے اثر نہ اس پہ نظر ثانی کی جا رہی. ظاہر بات ہے لاہور جو اب ہے اس کا جو پہلے لاہور بسا اور اب جو سائز ہے اس سے پتہ نہیں کتنے گنا زیادہ ہے. ایون اسلام آباد جو ہے جتنے نفوس کے لیے بنایا گیا تھا بہت سے زیادہ لوگ وہاں پر رہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں گرین بیلٹس میں جو ہے وہ ہاؤسنگ کالونیز بن رہی ہیں. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں یہ اربنائزیشن بھی ایک بہت بڑا تھریٹ ہے گرین اور پاکستان کے حوالے سے، گرین سٹیز کے حوالے سے آپ لوگوں کی کتنی اس پہ ان پٹ ہے، اور اس پہ جب ماسٹر پلان کو ریوزٹ کیا جا رہا ہے تو ان تمام چیزوں کو بھی دیکھا جا رہا ہے کہ کس طرح اس کو انشور کیا جائے کہ جو اس شہر کی جو علاقہ ہے جو گرین ہے وہ اتنا فیصد رہنا چاہیے. اب مرگلہ کی پہاڑی ہیں چونکہ میری رہائش E11 ہے اور بالکل مرگلہ فٹ ہلز پہ ہیں، تو وہاں پر بھی ابھی بھی مارکنگز اور کٹائی اور وہاں پر یہ ایکٹیویٹیز تو جاری رہتی ہیں. امین اسلم صاحب ہاں بالکل، یہ ایک پاکستان کا المیہ ہے کہ یہاں پر 60s کے بعد کوئی ماسٹر پلان بنا ہی نہیں. یہاں پر اسلام آباد کا بھی لاسٹ ماسٹر پلان 60s میں بنایا گیا تھا، اور اس کے بعد کئی شہروں میں پرانے ماسٹر پلانز تھے لیکن اس کے بعد ان کے کوئی اپڈیٹ نہیں کی گئی. تو ہماری حکومت نے آتے ساتھ یہ پرائم منسٹر ایک چیئر کرتے ہیں ہاؤسنگ کی کمیٹی کو، تو میں بھی اس پہ ممبر ہوں، اور وہ 2018 میں انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم تقریباً 80 شہروں میں کہ ماسٹر پلانز بنائیں گے تمام پاکستان میں، اور پھر ان کے اوپر کام شروع ہو گیا، اور انشاءاللہ ابھی اگست سپٹمبر تک مختلف فیزز میں یہ ماسٹر پلانز آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. اس کا مقصد یہ ہے، دو مقاصد ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو اربن سپرال ہے اس کو کنٹرول کیا جائے، جو ہماری ایگریکلچر لینڈ کنورٹ ہو رہی ہے ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں اور اربن ایریاز میں اس کو کنورٹ کیا جائے، کیونکہ وہ ہماری فوڈ باسکٹ ہے اور پاکستان کو کھلاتی ہے وہ جو ایگریکلچر لینڈ ہے. اور تیسرا یہ کہ الاؤ کیا جائے کہ جو سٹیز کی ورٹیکل ڈیولپمنٹ ہو سکے. ابھی ہم نے یہ کیبنٹ نے پاس کیا اور پھر اب وہ لاگو بھی ہو گیا بہت سارے شہروں میں کہ آپ ورٹیکلی جا سکتے ہیں. یہاں پر ایک کانسیپٹ تھا کہ جی بس 2 سٹوری جانا ہے، اس کے بعد کوئی گھر نہیں بننا اور کوئی سٹوری نہیں بننی، اور ساری دنیا جو ہے وہ ورٹیکلی گرو کرتی ہے، ہم لوگ ہارزونٹلی گرو کر رہے تھے. تو یہ تمام جو فیصلے کیے گئے ہیں یہ اسی ہاؤسنگ کی کمیٹی میں کیے گئے ہیں، اور انشاءاللہ ایک یہ مشکل کام تھا کیونکہ ماسٹر پلانز بنانا اتنے سارے شہروں کے یکدم از ناٹ این ایزی ٹاسک، لیکن وہ اللہ کے فضل سے اس کو پائپ لائن میں ڈالا گیا اور اب وہ کمپلیشن کے قریب ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگست کے بعد سے یہ ماسٹر پلانز لاگو ہونا شروع ہو جائیں گے، اور پھر وہ سٹیز کو ایک محدود ایریا میں محدود کر دیں گے، اور اس کے بعد پھر ان کے اندر آپ ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں، ورٹیکل جا سکتے ہیں. لیکن جو یہ ان ریگولیٹڈ سپرال ہے جس کا کوئی سر پیر نہیں ہے اور اس کے ماحولیاتی بہت اثرات ہیں، فوڈ سیکیورٹی کے لیے اثرات ہیں، اس کو کنٹرول کیا جائے گا. ٹورڈز دی اینڈ میں جانا چاہوں گا، یوتھ بلج ہے ہمارے ہاں، ظاہر بات ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا یہ کہنا اور ماننا ہے، اور نظر بھی آتا ہے کہ یوتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرتی ہے اس جماعت سے. کتنا ہم یوتھ کو استعمال کر سکتے ہیں اس کانسیپٹ کو لے کر آگے لے جانے کے حوالے سے، ان میں اونرشپ ڈیولپ کریں، یوتھ لیڈرز بنائیں جو لوگوں کی ذہن سازی بھی کریں. جیسے آپ نے کہا صرف حکومت نہیں کر سکتی، آپ کے ساتھ سول سوسائٹی کو پرویکٹیو رول ادا کرنا ہوگا. پانی کا بڑا زیاں ہوتا ہے، انڈر گراؤنڈ واٹر لیول ٹیبل نیچے جا رہا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ پانی کا بے درغ استعمال کرتے ہیں، چاہے ہم وضو کر رہے ہوں، چاہے ہم ایون ٹوتھ برش کر رہے ہوں، ٹیپ جو ہے وہ کھلا رہتا ہے، پانی بہہ رہا ہوتا ہے. تو یہ جو ہیبٹ فارمیشن ہے، یہ جو ذہن سازی کر رہی ہے، اس کے لیے بھی کوئی پلان ہے آپ کا ملکہ منسٹر صاحب کہ یوتھ کو ساتھ شامل کیا جائے تاکہ اس میں آپ کا میسج زیادہ ایفیکٹولی مؤثر طور پہ ترویج ہو سکے اس کی؟ دیکھیں اس میں تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم نے جو انوائرمنٹل ایجوکیشن کا ہمارا اسپیکٹ ہے جو کہ ہمارے پروگرام میں شامل ہے، اس میں انکلکیٹ کیا جائے کہ بچوں کو ہمارے جو اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے
وہاں سے یہ ہیبٹس ان کی بنائی جائیں کہ انہوں نے پانی کو ضائع نہیں کرنا, انہوں نے اپنی بجلی کو وافر کو ضائع نہیں کرنا, اور کنزرویشن کرنی ہے اور ریسائکلنگ کرنی ہے. ایک چیز کو ایک بار استعمال کر کے پھینک نہیں دینا, بلکہ اس ایسی چیزیں لینی ہیں جن کو آپ ریسائکل کر کے استعمال کر سکیں. یہ بہت ساری عادتیں ہیں. صفائی کے متعلق ہے کہ صفائی جو ہے یہ ہمارا دین بھی کہتا ہے نصف ایمان ہے. ہمارے ملک میں اس کو گندا سمجھا جاتا ہے. میں ابھی پیچھے جاپان گیا ہوتا تو وہاں پر مجھے پتہ لگا کہ جو سینیٹری ورکر ہے وہاں کا سب سے زیادہ ہائیلی پیڈ ورکر ہوتا ہے. اس سے زیادہ کوئی وہاں پر پروفیشن جو ہے وہ پیڈ نہیں ہوتا. تو یہ جو سویلائز سوسائٹیز ہے یہ ان چیزوں کو ویلیو کرتی ہیں کہ آپ اگر صفائی کی طرف دھیان دے رہے ہیں تو آپ کو اس کا اجر بھی ملے گا اور اس کی اجرت بھی صحیح ملنی چاہیے. ہمارے ملک میں یہ انفارچونیٹلی ایک ریورس پروسیس ہے اس چیز کا, لیکن اس کو ہم دھیان کرنے کے لیے ہم انوائرمنٹل ایجوکیشن کی طرف بھی زور دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یوتھ کو انوالو بھی کر رہے ہیں تمام پروجیکٹس میں. یہ تمام پروجیکٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں. یہ عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے یہ ایسے پاکستان کے فیوچر کے لیے جو یوتھ کا پاکستان ہے ان کا فیوچر ہے. یہ شاید اس کا الیکشنوں میں ڈائریکٹ فائدہ کوئی نہ ہو حکومت کو, لیکن یہ ایک اسٹیٹسمین کے طور پہ انہوں نے ایک اگلی جنریشن کا فیوچر جنریشنز کے لیے. ملک صاحب میرا وقت ختم ہو جاتا ہے. ملک امیر صاحب معاملے خصوصی اور اسی لیے انشاءاللہ پاکستان کو ہمارے بہتری کی طرف لے جائے ساتھ گا. تبدیلی گفتگو کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے خصوصی گفتگو کی. ویورز بڑا عام سبجیکٹ ہے اس لیے ہم اس کو بار بار اٹھا رہے ہیں کہ جو ماحولیات ہے اس کے لیے ہم نے خود بحثیت شہری انفرادی اجتماعی طور پہ کیا کردار ادا کرنا ہوگا. چلتے چلتے ایک اور آج بڑی اچھی خبر آئی ہے کورونا ویکسین کے حوالے سے, جو پاکستان میں جس کی فارمولیشن کی گئی, جس کو تیار کیا گیا چائنا کے تعاون سے, جو کینسینو کے تحت جو آیا تھا اس میٹیریل کے تحت اب پاک ویک ویکسین جو ہے اس کو بنا لیا گیا. آج اس کی لانچنگ سیریمنی تھی. جو وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور چیئرمین NCOC اسد عمر صاحب, معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب اور چائنا کے سفیر موجود تھے, اور بلا شبہ ایک زبردست قسم کی ڈیولپمنٹ ہوئی اور اس کے نتیجے میں 1,18,000 ڈوزز جو ہے ان کی پہلی کھیپ تیار کر لی گئی ہے. کرونا وائرس کے پازیٹیوٹی میں بھی کمی آ رہی ہے, 3.7 ہو گئی ہے. اٹس اے گڈ نیوز. ہم نے کہا کہ چلتے چلتے آپ سے ضرور شیئر کریں. پروگرام سچ کے ساتھ میں آپ کو نشست کیسے لگی, فیس بک اور ٹویٹر پہ اپنی رائے سے نوازی گا. انشاءاللہ زندگی رہی صحت رہی. آپ سے ملاقات ہوگی کل رات 10:05 پر. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.